शहादत मस्जिद की हुई, मुस्लिम नौजवानों की शहादत हुई और उस पर इन्होंने इख्तिदार हासिल किया है। अगर आज मुस्लिम नौजवान हम लोग कोई ऐसा तरीक़ा इख्तियार करते हैं एहतिजाज का, गम और गुस्से के इजहार का जो सही ना हो, तो उसका फ़ायदा मुसलमानों को नहीं होने वाला है, उसका फ़ायदा फिर फ़िरक़ा परस्तों को होने वाला है। इसलिए हम मुस्लिम नौजवानों से इस बात की ख्वाहिश करें कि एहतिजाज तो कर सकते हैं, गम और गुस्से का इजहार करना है, लेकिन ये गम और उससे इजहार फ़िरक़ा परस्तों को फ़ायदा ना पहुँचाए, बस इसका लिहाज करना। चलिए, आप तो ये जो बात कर रहे हैं फैसला मुखालिफ में आने की सूरत में होगी बात ये कि आपको एहतजाज का पुरविखार तरीका अख्तियार करना है, आपको जो है बिल्कुल जमहूरी हुदूद में पुरअमन अंदाज में अपना एहतजाज दर्ज करवाना है। ऐसी सूरत में होगा ये कि जब बाबरी मस्जिद के खिलाफ में फैसला आएगा, यानी मुसलमानों के खिलाफ में फैसला आएगा, अगर यही फैसला अगर मुसलमानों के मुआफिक में आता है तो यहाँ पर मुसलमानों को किस हद तक अपने खुशी का इजहार करना है और किस दायरे में रहना है। नहीं, मैं तो ये कह रहा हूँ ना कि अगर बाबरी मस्जिद के हक़ में फैसला आता है तो सिर्फ मुसलमानों को खुशी का इजहार नहीं करना है, बल्कि इंसाफ पसंद हिंदुओं को भी खुशी का इजहार करना चाहिए। सही बात है। मैं ये तो बार बार यही कह रहा हूँ कि ये मसले को सिर्फ हिंदू मुस्लिम मसले की हैसियत नहीं रही है, अब ये हो गई कि इस मुल्क में क्या कानून इंसाफ की हुक्मरानी रहेगी या जुल्म और ज्यादती की हुक्मरानी रहेगी, ये मसला है। तो मैं बहुत ही अहम बात है यहाँ पर सवाल यहाँ पर ये उठता है, ये हमारे मुल्क के विखार का मामला है। यानी कि यहाँ पर अभी जैसे कि शुरू में मैंने कहा था, इंसाफ और जो है सो वहाँ पर बामुकाबला जज्बात और एहसासात, अदलिया का विखार इंसाफ है। जज्बात और एहसासात से अदलिया कहीं अपनी तजलील तो नहीं करवा लेगी, एक बहुत बड़ा उभरता हुआ सवाल है जो आलमी सतह पर हमारे अदलिया के विखार पर जद भी लगा सकता है। गलत फैसला होता है, अगर जो अच्छा फैसला होता है तो हमारे अदलिया का विखार आलमी सतह पर बुलंद होगा। ये बात यहाँ पर गुफ्तगू के दौरान खुल के सामने आ रही है। चलिए आपकी बात जारी रही। जी, मैं ये अर्ज कर रहा था कि अगर फैसला मुसलमानों के हक में आ जाए तब मुसलमानों को सजदे शुक्र बजा लाना चाहिए। बिल्कुल। और मुसलमानों को अपने खुशी के इजहार में इस्लामी आदाब का लिहाज रखना चाहिए और उस मौके पर हमको कोई नाराबाजी, हल्लड़बाजी और गैर मुस्लिम भाइयों के दरमियान में ऐसा कि हम जीत गए हैं, ऐसा नहीं है। ये फैसले, ये अगर मुसलमानों के हक में आने का मतलब ये कि इंसाफ की जीत है। असल ये गैर मुस्लिमों की मुसलमानों पे या मुसलमानों की गैर मुस्लिमों पे जीत का सवाल ही नहीं है। असल ये है कि इस समाज में अदलिया हक व इंसाफ की जीत रहेगी, हक व इंसाफ की हुक्मरानी रहेगी या जुल्म ज़्यादती की हुक्मरानी रहेगी। तो मुसलमानों को गैर मुस्लिम भाइयों से मोहब्बत से पेश आना चाहिए और बहुत पुरवखार तरीके से उनके सामने जाना चाहिए और कोई शान का, जुलूस का, कोई विक्ट्री का, सेलिब्रेशन का कोई मामला नहीं होना चाहिए, बल्कि उसको खुशी से कबूल करते हुए शुक्र का और मोहब्बत का इजहार करना चाहिए। लेकिन मैं गैर मुस्लिम भाइयों से भी ये कहूँगा, वो भी हमारे समाज का हिस्सा है। अगर फर्ज कीजिए, क्योंकि अब जो मुल्क का माहौल है, अब जो सुप्रीम कोर्ट का माहौल है, खुद सुप्रीम कोर्ट का जो माहौल है और जो हुकूमत का जो रुख है, वो रुख उसमें कई फैसले ऐसे हुए हैं जो हक व इंसाफ के मुताबिक नहीं है। तो ये इस बात का इम्कान हो सकता है, क्योंकि अदलिया क्या करेगी नहीं मालूम है, वो कोई यानी चारों इम्कानात हैं। एक इम्कान ये है कि वो हक व इंसाफ में मुसलमानों बाबरी मस्जिद के हक में फैसला हो। इस बात का इम्कान है कि दोनों के हक में भी फैसला ना हो, कोई तीसरी चीज हुकूमत अदलिया करार दे दे, गुंजाइश है। तीसरा यह है कि मुकम्मल तौर पर वो यहाँ राम जन्मभूमि के हक में फैसला कर दे। और चौथी गुंजाइश ये है कि कुछ बड़ा हिस्सा वो राम जन्मभूमि के फरीकों के हवाले कर दे और कुछ छोटा हिस्सा बाबरी मस्जिद। इस सब का इम्कान है। इस सब के इम्कान में हमको इस बात की कोशिश करना चाहिए कि हमारे गैर मुस्लिम आम समाज से ताल्लुकात खराब ना हो। ये असल है, बिल्कुल। ये पूरी कोशिश हमको ये होना चाहिए कि फिरका परस्त ताकतें ये चाहती हैं कि वो यहाँ हिंदू मुस्लिम ताल्लुकात खराब हों। ये हम मुसलमानों को इस बात की कोशिश, हम हुकूमत से लड़ेंगे, हुकूमत अलग चीज है, लेकिन हम गैर मुस्लिम अवाम से नहीं लड़ेंगे। तो हमको गैर मुस्लिम अवाम से करीब होने की और कोई ऐसा तरीका इख्तियार नहीं करना चाहिए जिनसे हमारे उनके ताल्लुकात खराब हो। हाँ, इस बात की कोशिश करनी चाहिए। तो मैं गैर मुस्लिम भाइयों से ये कहूँगा कि अगर वो फर्ज कीजिए उनके हक में फैसला कर देती है, हुकूमत दलाइल के बजाय आस्था की तरफ, अदलिया दलाइल और हकायक के बजाय आस्था और जज्बात की तरफ जाती है
اور اس کی بنیاد پہ فیصلہ کرتی ہے تو یہ انتہائی غلط ہوگا. لیکن فیصلہ اگر ہوتا ہے تو غیر مسلم بھائی بھی وکٹری کا جلوس نہ نکالیں. کس کے اوپر, یعنی کس کے وکٹری کی بات؟ یہ جو بار بار کہتے ہیں کہ بابری مسجد فلاں وہ ہم مسلمان بابر کی اولاد ہیں یا بابر سے ہمارا کوئی ایسا تعلق نہیں ہے. آدم سے تعلق ہے. آدم کا تعلق آپ سے بھی ہے, آدم کا تعلق ہمارا بھی ہے. ہمارے پوروج تو آدم ہیں, آپ کے پوروج بھی آدم ہیں, تو ہم سب آدم کی اولاد ہیں. تو ہماری خوشی میں آپ کی خوشی ہے اور آپ کے غم میں ہمارا غم ہے. تو ہم سب کو ایک نیا سماج بنانا ہے. تو خوشی ایسے نہ منائیے کہ ہم کو کوئی مسلمانوں کو اذیت ہو, تکلیف ہو, اور کوئی اس میں آپ اور مسلمانوں کو دور کرنے کی آپ کوشش کریں. اگر آپ کے حق میں فیصلہ ہو جائے, اگر وہ انصاف کے تقاضوں کے خلاف بھی ہو تو ہم ماننے پہ مجبور ہیں. لیکن خوشی کا اظہار ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ جس سے ہندو مسلم سماج میں دوریاں بڑھے. یہ بھی ہماری خواہش غیر مسلم بھائیوں سے بھی ہے. محترم ناظرین, 12 مئی کو جو سانحہ ہوا ہے 1992 میں, اس سے قریب 5 سال پہلے سے یہ مسئلہ چلتا ہوا رہا ہے. ویسے تو 1949 سے یہ مسئلہ جو سو ابھر کر سامنے آیا ہے, لیکن جو سو 1987 کے بعد سے اس مسئلے میں شدت آ گئی تھی. 92 میں اس کی شہادت جو سو ہوئی تھی 6 دسمبر 1992 کو. اس کے بعد سے یہ مسئلہ عدالت میں زیر دورہ ہے کہ یہاں پر معاملہ حق ملکیت یا آستھا کی بنیاد پر جو سو دعوے داری, یہ دونوں کے بیچ میں معاملہ چلتا رہا. ابھی حال ہی میں ہمارے جو موجودہ چیف جسٹس ہیں سپریم کورٹ کے, انہوں نے اس فیصلے کو محفوظ کر لیا ہے اور امکان ہے کہ نومبر کے اواخر میں یا درمیانی وسط نومبر میں جو سو یہ فیصلہ سامنے آ جائے گا. امکان ہے کہ زیادہ 17 نومبر کو فیصلہ سنایا جائے, ہو سکتا ہے اس سے قبل بھی سنایا جا سکتا ہے. لیکن یہ فیصلے کے آنے کے بعد ہمارا رد عمل کیا ہو. اگر ہمارے تائید میں فیصلہ آتا ہے, مسلمانوں کی تائید میں فیصلہ آتا ہے, تو مسلمانوں کو کیا رد عمل کا اظہار کرنا چاہیے. اگر مخالفت میں بھی آتا ہے تو کس طرح صبر و سکون کا مظاہرہ کرنا ہے. یہ بات ملک محتسب صاحب کہہ رہے تھے. اور یہاں پر ایک تیسری گنجائش بھی موجود ہے اور زیادہ قوی امکان ہے کہ تیسرے رخ کو جو سو عدالت اختیار کرے گی. یہ فیصلہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو سو معاملہ تقسیم کر دیا جائے اراضی کو, یعنی کہ جو سو کسی کی دعوے داری تسلیم نہ کی جائے بلکہ جو سو دونوں میں منصفانہ تقسیم کر دی جائے. یہ امکان موجود ہے, لیکن اس کو منصفانہ نہیں کہا جا سکتا. بہرحال یہ تنازع کی ایک سوئی ہو سکتی ہے کہ منصفانہ اگر مسئلہ ہے تو یہاں پر دلائل کی بنیاد پر, اسناد کی بنیاد پر, دستاویزات کی بنیاد پر جو سو یہ معاملہ مسلمانوں کے حق میں جاتا ہے. لیکن جو جہاں حادثہ کی بات آ رہی ہے وہاں پر جو سو بہت بڑی دعوے داری ہے اکثریتی طبقے کی. تو اگر یہاں پر مطمئن کرنے والی جو سو اگر کیفیت آئی تو یہ درمیانی فیصلہ آ سکتا ہے کہ فریقین میں جو سو تقسیم کر جائے. ایک چوتھی صورت یہ بھی ہے کہ اگر یہ فیصلہ کسی کے بھی حق میں نہ دیں بلکہ جو اس کو آثار قدیمہ کے حوالے کر دیں, یہاں پر کوئی یادگار بھی قائم کی جا سکتی, ایسا بھی ممکن ہے. بہرحال ہم کو اس فیصلے کے نتائج کو دیکھنے کے لیے کچھ دن انتظار کرنا پڑے گا اور ہم انتظار کریں گے. اور ساتھ میں آخر میں یہ کہیں گے کہ ہم کو آج بھی ہماری عدلیہ پر یقین ہے. ہم پورا یقین رکھتے ہیں کہ ہماری عدلیہ ہمارے ساتھ برابر انصاف کرے گی اور جو سو یہ پورا فیصلہ جو عدلیہ کرے گا ہندوستان کی جو سو پوری عوام کے لیے, خواہ ہندو ہو, مسلم ہو, سکھ عیسائی ہو یا کوئی بھی طبقہ ہو, ان کے لیے جو سو یہ فیصلہ قابل قبول رہے گا. کیونکہ ہم آج بھی عدلیہ کا اتنا ہی جو سو احترام کرتے ہیں جتنا پہلے کرتے تھے. تو یہ تھی ہماری مختصر سی گفتگو کہ جو سو فیصلہ آنے کے بعد ہمیں کیا کرنا چاہیے ملک محتسب خان صاحب سے. اب ہم جو سو آپ تمام سے اجازت لیتے ہیں اور ان سے بھی زیادہ تشکر کرتے ہیں کہ انہوں نے ایک اہم و حساس مسئلے پر ہم سے گفتگو کی. اللہ حافظ.